अगर कोई हमें इतना सादा समझता है कि हमें ये मसला भी नहीं आता कि वो लोग जिन्होंने सिक्योरिटी करनी थी, न सिर्फ ये कि वो खुद महफूज हैं, दहशतगर्द भी महफूज हैं, तो ये फार्मूला हमें भी आता है, गोया वो दहशतगर्दों की हिफाजत पर थे। चूंकि अवाम तो मारी गई है, या दहशतगर्द महफूज हैं या वो जो हिफाजत करने वाले थे वो महफूज हैं। लिहाजा ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। जिनकी हिफाजत के लिए थे वो शहीद हुए हैं, जिनको निशाना बनाने के लिए थे वो महफूज हुए हैं। हमें अपने इस गठजोड़ की कोई तफसील बताओ। ये पहली बार नहीं है, ये मुतअद्दिद मर्तबा है। हम जब भी आपके ऊपर एतमाद करके आपकी प्रोटेक्शन में निकलते हैं, हमारे साथ ये खयानत होती है। और हर मर्तबा कभी ट्रकों को लूटा गया, कभी हमारे बच्चों को शहीद किया गया, कभी जिस्मों के टुकड़े टुकड़े कर दिए गए। तुमने यजीदियत की पूरी रस्म जो है वो अंजाम दी है। तुम्हें याद रखना चाहिए, हम भी हुसैन इब्न अली के नौकर हैं, हम भी हुसैनियत की पूरी रस्म अंजाम देंगे फिर इंशाअल्लाह। दूसरी बात, अगर कोई हमें सादा समझता है कि जनाब ये कोई कहे कि ये जी वफाक की डोमेन है तो जी सूबा कसूरवार नहीं है, नहीं जनाब, सूबे के अंदर अमन व अमान कायम करना सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी है। सूबा आपकी डोमेन है। सूबे से आप टैक्स लेते हो, सूबे में आप पुलिस रखते हो, सूबे की बुनियाद के ऊपर आप एक सूबे को अपनी टेरिटरी के अंदर काउंट करते हो। इस टेरिटरी के अंदर लाखों की तादाद में हमारे कुरम के फर्जंदाने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हैं, लिहाजा उनकी हिफाजत तुम्हारे ऊपर फर्ज है, वाजिब है। अगर तुम ये समझते हो कि कोई इंटरवेंशन है या फॉरेन इंटरवेंशन है या फेडरल इंटरवेंशन है, तो आप जिर्रत का सबूत दो, रिजाइन दो, घर चले जाओ। कोई मर्द का बच्चा आएगा जो यहां लॉ एनफोर्समेंट को इंश्योर कर लेगा। अगर तुम से पारा चनार के रोड नहीं संभलते, अगर तुमसे ये 60-70 किलोमीटर का रोड सिक्योर नहीं होता, खुदा की कसम तुम खैबर पख्तूनख्वा के 1 इंच की सिक्योरिटी करने के काबिल भी नहीं हो। लिहाजा ये अपनी जमात के चेहरे के ऊपर भी क्लिंक का टिक्का बनेगा। और मैं जमात को भी कहता हूं, अगर अपने आप को बचाना है तो फौरी तौर पे ये तब्दीली लाओ। ये बंदा इस वक्त कुरम एजेंसी और पारा चनार के अंदर जिस तरीके से ये जुल्म हो रहा है, ये हर 2 एतबार से हमारा मुजरम है। एक इंतजामी ओहदे के होने के एतबार, अगर ये दहशतगर्दों की सपोर्ट नहीं कर रहे तो हम देखना चाहते हैं, हम आपको वक्त देते हैं, दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई का आगाज करो, वहां पर भरपूर तरीके से ऑपरेशन का आगाज करो। जिन्होंने लॉजिस्टिक दी उनके खिलाफ भी, जिन्होंने गने दी उनके खिलाफ भी, जिन्होंने इतरात दी उनके खिलाफ भी, और उनके खिलाफ भी जिनको सिक्योरिटी पे मुतय्यन करके दहशतगर्दों के हाथों से मरवाया। अगर वो मुजरम नहीं है तो वो उस रियासत के भी मुजरम है, हमारे भी मुजरम है, चूंकि उन्होंने अपने फराइज से गफलत भी बरती है, खयानत भी बरती है। उनके खिलाफ भी कार्रवाई हम देखना चाहते हैं। अगर उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होती तो क्या मतलब है? उन्होंने अपना टास्क अंजाम दिया है और वो टास्क बेगुनाह अफराद को मरवाना था। मैं ये भी अर्ज करूं, खुदा की कसम कमजोर नहीं है। आओ इसी मार्के में देखो कमजोर कौन है। वो जो औरतों और बच्चों को इस तन्हाई के आलम में निशाना बनाता है, वो कमजोर है। जब वो बच्चे भी जो वहां पर घिरे होने के बावजूद भी डिमोरलाइज नहीं हुए और लब्बैक या हुसैन का नारा बुलंद करते हुए जान कुर्बान कर गए, खुदा की कसम तुमने सौदा कर लिया है। तुम आज के दौर के यजीदों में भी पस दर्द के यजीद हो, और वो हमारे बच्चे भी हुसैन इब्न अली की नौकरी में इंशाअल्लाह ताला अजीम है और ताकतवर है इंशाअल्लाह। आज पूरे मुल्क में एहतजाज हुआ है और आज बैनुल अक़वामी एहतजाज भी हुआ है। यह नुक्ता आगाज है। जैसा हमारे पहले से दोस्तों ने कहा, हमारा मुजरम इस वक्त कोई और नहीं है, जिनके जिम्मे ये सिक्योरिटी थी वो मुजरम है। मैं अगर ये सवाल भी करूं, ये हमारे एमएनए साहब बैठे हैं, मुझे बताएं क्या कानून नाफिज करने वाले पारा चनार जा रहे हैं या नहीं जा रहे? क्या उनकी आमदोरफ्त है या नहीं है? उनकी लॉजिस्टिक है या नहीं है? उनका वहां वजूद किसकी हिफाजत के लिए है? अवाम की हिफाजत के लिए। अवाम गैर महफूज हैं और आप महफूज हैं। हमें ये किस्सा खोल के बताओ, आप पे हमला क्यों नहीं होता, अवाम पे हमला क्यों होता है? तो तुम्हारे पास रुकने की भी और छुपने की भी जगह नहीं बचेगी। और हां,
یہ بھی درست ہے کہ اگر کوئی یہ کہے کہ ہم نے جناب فلاں کو قصوروار قرار دے دیا تو وفاقی وزیر داخلہ صاحب جو ہیں جو یہاں لشکر لے کے نعرے لگاتے ہوئے ایسے لگتے ہیں کہ ابھی کشمیر فتح کرنے نکلے ہیں، ہم ان سے پوچھتے ہیں یہ زیادہ امپارٹنٹ ہے کہ ایک مظاہرہ جو سیاسی ہو رہا ہے وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے اس طرح کا ری ایکشن دو گے، یا یہ جو 50 لوگ شہید ہوئے اس پر ری ایکشن دینا بنتا ہے اور فورسز کو موو وہاں کرنا پڑتا ہے؟ میرا سوال ہے آج فورسز کو اسلام آباد آنا چاہیے یا کوڑم کو رخ کرنا چاہیے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کے لیے؟ وہاں تو تمہاری ہوا اکھڑتی ہے، وہاں تو تم سے بات نہیں ہوتی، تم کس چیز کے اپنے آپ کو ذمہ دار قرار دیتے ہو؟ لہذا واضح طور پہ چونکہ بارڈرز آپ کے ہاتھ میں ہیں، ایف سی آپ کے ہاتھ میں ہے، فیڈرل قوتیں جو وہاں پر پاورفل ہیں، لہذا اگر آپ سمجھتے ہو کہ آپ کو کلین چٹ مل جائے گی، نہیں، آپ بھی برابر کے مجرم ہو اور آپ بھی مجرم اور خائن ہو اور آپ ان شہادتوں کے شریک ہو اور ہم آپ کا گریبان بھی پکڑیں گے اور آپ سے بھی حساب لیں گے انشاءاللہ تعالی۔ لو جی مجید بریگیڈ کے خلاف آپریشن ہوتا ہے، اپیکس کا اجلاس بلاؤ اپیکس کا اجلاس۔ یہ دہشت گرد کوئی اچھے دہشت گرد ہیں؟ یہ دہشت گرد جو شیعوں کو مارتے ہیں ان کے لیے سافٹ کارنر ہیں، ان کے خلاف کیوں اپیکس کا اجلاس نہیں بلاتے؟ ہمارا مطالبہ ہے آج بلاؤ اپیکس، بلاؤ ہمارے نمائندے کو، لو ہم سے ساری ڈیٹیلز، ہم آپ کو چپے چپے کا اور بندے بندے کا بتائیں گے۔ اگر تمہارے اندر واقعاً دہشت گردوں کے خلاف زیرو ٹالرنس ہے، اگر واقعاً ان کو خوارج سمجھتے ہو تو آؤ، رستہ ہم بتاتے ہیں، ساتھ ہم دیتے ہیں، آؤ اور آپریشن کرو، عورتوں کی طرح پیچھے نہیں ہٹو، مردوں کی طرح سامنے ہو اور پارا چنار کو سیکیور کرو اور اس کا رستہ صاف کرو۔ لہذا ہمیں حق پر ہونے کی، حسین ابن علی کی خدمت کی، ان کی نوکری کی سزا دی جا رہی ہے۔ انہیں پتا ہے یہ وہ مکتب ہے جو فلسطینیوں کے لیے کھڑا ہوتا ہے، یہ وہ مکتب ہے جو مظلوموں کے لیے کھڑا ہوتا ہے۔ وہ ہمیں نشانہ بنا کے میرے وطن کو نشانہ بناتے ہیں، ہمیں نشانہ بنا کے ہماری دنیا کے اندر مظلوموں کی حمایت کو نشانہ بناتے ہیں۔ تو سن لو، ہم نے اپنا آقا اور مولا حسین ابن علی کو مانا ہے، ہم نے کربلا کو اپنے لیے آئیڈیل مانا ہے، ہم حسین کے عشق میں مبتلا ہیں، ہم کربلا کے لیے آمادہ اور تیار ہیں، ہم حسین کا ہاتھ نہیں چھوڑیں گے، حسین کی نوکری نہیں چھوڑیں گے۔ اور حسین نے کہا تھا مجھ جیسا یزید جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا۔ ہم آج کے یزیدوں کے مقابلے میں اتفاق کے ساتھ، اتحاد کے ساتھ، شیعہ سنی یونٹی کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور ان کو انشاءاللہ تعالی پاکستان کے اندر نابود کریں گے اور پاکستان کو یونٹی کا اور وحدت کا گھر بنائیں گے اور تکفیریوں کو ایسی عبرتناک شکست دلوائیں گے کہ ان کے ساتھ کوئی ہاتھ ملانے والا نہیں ہوگا اور ان کو کوئی پاکستان میں ویلکم کرنے والا نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ لہذا انشاءاللہ آپ سب کا، آپ کا آنا، آپ کا موجود ہونا یہ دلیل ہے کہ آپ ایک زندہ قوم ہیں۔ اگر پارا چنار میں یہ سن لیں ہمارے فیصلے بالآخر مربوط ہیں، ہم ان سے ہٹ کر کوئی آئسولیٹڈ ڈیسیژن نہیں کر سکتے۔ ہم نے ان کو اپنی آراء دے دی ہیں، علامہ صاحب نے اپنی آراء بھی دے دی ہیں، مجلس وحدت کے سربراہ نے اپنی ریکمنڈیشنز دے دی ہیں۔ اب فیصلہ انہوں نے کرنا ہے۔ جب فیصلہ کوئٹہ کے مظلوموں نے کیا اور وہ بیٹھ گئے تو ہم نے پورا پاکستان کھڑا کر دیا تھا۔ آپ بیٹھیں گے، ہم پورا پاکستان آپ کی حمایت میں کھڑا کریں گے، لیکن لبیک آپ کو کہنا ہے، سٹینڈ آپ کو لینا ہے۔ ہم آپ کے سٹینڈ کے ساتھ جیئیں گے، کھڑے ہوں گے، پہرا دیں گے اور پورے وطن کے اندر رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔